बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शिराज खान। प्रोग्राम में खुश आमदीद। मेरे साथ आज जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं उनका नाम है साजिदा अहमद, चेयरपर्सन है इस्तेकाम पाकिस्तान की, और पूरे पाकिस्तान में बल्कि ओवरसीज में भी इनके मैसेजेस आप सुनते हैं। और पाकिस्तान का खास करके एक मुकदमा जो सोशल मीडिया पर हमें सबको लड़ना चाहिए, ये साजिदा अहमद साहिबा जो है वो मुकदमा पाकिस्तान का लड़ती हैं और एक क्लियर कट मैसेज जाता है पाकिस्तान के दुश्मनों को। साहिबा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। एक तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं और आप मेरे इस प्रोग्राम में पहली बार शिरकत कर रही हैं। ये फरमाइएगा कि जितना तारफ मैंने आपका करवाया इतना ही तारफ काफी है, या इसके अलावा आप अपना तारफ हमारे नाजरीन को कुछ मुख्तलिफ करवाना पसंद करेंगी? देखिए जी, मेरे लिए इतना ही काफी है कि मैं बहैसियत पाकिस्तान की शहरी हूँ और अपने मुल्क के लिए मैं जो है इस टाइम जो प्रॉक्सी वार और फिर जनरेशन वार स्टार्ट की गई है मुल्क के लिए, मेरे मुल्क के खिलाफ, उसका जो है उसमें मैं अपना रोल अदा कर रही हूँ, हिस्सा हूँ उसका। और मैं मतलब कि एक सिविल सिपाही का किरदार अदा कर रही हूँ अपने मुल्क के डिफेंस के लिए, फिर जनरेशन वार के मुकाबला कर रही हूँ। बस मेरे लिए इतना तारुफ ही काफी है। हर पाकिस्तानी की ये ख्वाहिश होती है कि वह इस्तेकाम पाकिस्तान के लिए काम करे, लेकिन आप एक तंजीम की चेयरपर्सन है और वो पूरे पाकिस्तान की तंजीम है। मुझे सिर्फ ये बता दें कि इसकी जरूरत क्या है। ये नारा तो बहुत खूब दिल को लुभाता है, ये नारा और दावा जो है हर तमाम लोग करते हैं, लेकिन बाकायदा तौर पर एक ऑर्गेनाइजेशन बनाकर लोगों को मोटिवेट करने का मकसद क्या है, और ये कितने लोग आपकी तंजीम के अंदर मौजूद हैं और इसका रिस्पॉन्स आपको क्या मिल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह, ये नारा जो है बहुत ज्यादा हकीकत पे मबनी है। ये नारा नहीं है, ये एक हकीकत है जो कि हमें जब हमने मुल्क पाकिस्तान हासिल किया तभी हमें समझाया गया था और इसी बुनियाद पे हमें जो है हमारा घर दिया गया था। लेकिन जो बैरूनी ताकतें दुश्मन हमारे मुल्क की रोजे अव्वल से हैं, वो यही चाह रही थी, मुल्क पाकिस्तान का वजूद भी बर्दाश्त नहीं करती थी। लेकिन अल्लाह ताला के हुक्म से मुल्क पाकिस्तान ने बनना था और बन गया। तो उसके बाद उन्होंने इसको अंदरूनी नुकसान देने के लिए और इसकी साख को जो है कमजोर करने के लिए अपने ही हमारे बहुत सारे लोगों को, मैं उनको अपना तो नहीं कहूंगी, बहुत सारे लोगों को इसके खिलाफ उकसाने, हमारे मुत्तहिदा कौमियत को तोड़ने के लिए बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स बनाए जिनका इस्तेमाल आज भी बहुत ज्यादा जोरों शोरों पे था। अल्हम्दुलिल्लाह इसका मुकाबला करने के लिए इस्तेकाम पाकिस्तान इत्तेहाद की जो है बुनियाद रखना जरूरी समझा गया कि हर बंदा कोई भी मुल्क की बात नहीं कर रहा, कोई अपने मसलक की बात कर रहा है, कोई अपनी जुबान की बात कर रहा है, कोई अपनी पार्टी की बात कर रहा है। हर बंदा अपनी अपनी सत्ता पे अपनी बात कर रहा था। मुल्क पाकिस्तान को तोड़ने के लिए जो जो साजिशें रची जा रही थी उसका मुकाबला करने के लिए इस प्लेटफॉर्म की बहुत ज्यादा जरूरत थी कि एक जगह जो सारे मुहब्बे वतन पाकिस्तानी हैं, चाहते हैं, वो काम करना चाहते हैं, लेकिन जो है वो बटे हुए हैं, उनको पता नहीं किस प्लेटफॉर्म पे खड़े होके एक जगह पे इकट्ठे होके आवाज उठा सकें। बैरूनी जो एजेंडा है, बैरूनी एनजीओ की शक्ल में, वो एग्रेसिव भी थे, मुत्तहद भी थे और उनके पास काफी फाइनेंशियली वो स्ट्रॉन्ग भी हैं। तो इसकी निस्बत हमारे मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी अगर खर्च करना चाहते तो उनको पता नहीं कहाँ करें, और अपने मुल्क के पाकिस्तान के लोगों को इकट्ठा कहाँ किया जाए, अपने मुल्क के लिए काम करना चाहते हैं। तो इस्तेकाम पाकिस्तान इत्तेहाद की बुनियाद इसी वजह से रखी गई, मुत्तहिदा कौमियत को फरोग, अपने दिफाई सलामती इदारों का साथ देना और अपने मुल्क में, हमारे मुल्क में जो गुर्बत के नाम पर लोगों को बेवकूफ बनाया जाता है, उनको अपने एजेंडे पे चलाया जाता है, उसके हम इसके ऊपर काम तो मैं तकरीबन हम लोग 8-9-10 सालों से कर रहे थे कि अपने लोगों की हेल्प करना, बीइंग मुस्लिम हमारा फर्ज भी है। लेकिन जब हमने ये देखा कि जरूरत बहुत से गांव में, देहातों में लोगों को बेवकूफ बनाया जाता है, उनकी जरूरियात के एवज उनसे कोई और काम, उनसे जो है मुल्क मुखालिफ नारे लगवाने की कोशिश की जाती है, तब इस काम को हमने और ज्यादा बढ़ाने की और इस सतह पे लाने की, इसलिए ये तंजीम रफाई और इस्तेकाम पाकिस्तान इत्तेहाद के नाम पे हमने ये तंजीम बनाई। इसके टोटल कितने मेंबर होंगे और क्या बाकायदा तौर पर ये जो तंजीम है इस्तेकाम पाकिस्तान इत्तेहाद,
اس کے پاس ایک تو رفائی کام ہے، ایک قومی اداروں کا آپ نے کہا کہ ایسے ادارے ہمارے جو دفاعی ادارے ہیں جس میں مسلح افواج ہیں ان کا دفاع کرنا، ملک کا سپائی بن کر ایک اپنے اوپر ایک ذمہ داری امپوز کرنا. لیکن اس کے علاوہ جو سیاسی جماعتیں ہیں یا حکومت ہے وہ باقاعدہ آپ کسی انڈر امبریلا کے کام کرتی ہیں یا یہ انڈیپینڈنٹ ہے، اور اس میں کس طرح کے لوگ شامل ہیں؟ یہ بالکل ملک پاکستان کی جو ہے بالکل نان پولیٹیکل تنظیم ہے. اس میں ہر نسل، رنگ، ہر ذات پات، ہر پارٹی سے ریلیٹڈ جو ملک سے محبت کرتا ہے، کیونکہ یہ نان پولیٹیکل ہے، اس میں کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا بندہ شامل ہو سکتا ہے اور یہ پورے ملک میں کام کر رہی ہے ہماری تنظیم الحمدللہ. ہر جو ہے اپنے ہمارے ملک کے ہر علاقے میں، ہر خطے میں الحمدللہ ہم لوگ وزٹ بھی کرتے ہیں. تو یہ پوری ملکی سطح پہ ہی ہے، یہ پوری تنظیم سازی اس کی ہو چکی ہے. بیرون ملک سے پاکستانی اس وقت پاکستان میں آ کر انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں یا پاکستان کی اکانومی کو بہتر بنانا چاہتے ہیں، جو آپ کو سن رہے ہیں انٹرنیشنل فورم کے اوپر، آپ کی تنظیم ان کو کیا اسسٹنٹ مہیا کرے گی؟ چونکہ جب عمران خان صاحب کی حکومت 2018 میں آئی تو بہت سارے اوورسیز کے پاکستانی جو ہیں وہ چاہتے تھے کہ ملک کی معیشت کو سنبھالا دینے کے لیے پاکستان جائیں، ان کی مدد کریں اور وہاں سرمایہ کاری کریں. لیکن چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ حکومت سٹیبل نہیں ہوتی، طرح طرح کے بحرانوں کا شکار ہو جاتی ہے، پھر اوورسیز میں بسنے والے پاکستانی پھر ترکی کا رخ کر رہے ہیں، ایسی جگہ موراکو کا رخ کر رہے ہیں، وہاں جا کر انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. اور اسی طرح اوورسیز سے بہت ساری ہمارا جو ٹورزم ہے، عمران خان صاحب نے کہا جی برانڈ پاکستان ہم لانچ کریں گے، ٹورزم لائیں گے، لیکن ہمارے جو بچے ہیں، جو ہماری یو کے کی اگر میں بات کروں یا یورپ کی بات کروں یا امریکہ کی بات کروں، ہماری تیسری چوتھی نسل جو ہے جوان ہو رہی ہے. they want to go، یعنی ترکی چلے جائیں گے، وہاں جا کر اپنی ویڈنگ کریں گے، وہاں ہولی ڈے گزاریں گے، پاکستان جانے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. تو ایسے کوئی آپ کی تنظیم ایسے کوئی انیشیٹو لے رہی ہے کہ یہ جو چیزیں ہیں ان کے انٹرسٹ جو ہے پاکستانی جو اوورسیز سے ہیں ان کے انٹرسٹ جو ہے ان کو سیف گارڈ کیا جائے، ان کو کوئی مطلب یہ کہ آپ کی تنظیم اپنے طور پر ایکسیسیبل ہے، ان کو یعنی کوئی اسسٹنٹ مہیا کر سکتی ہے؟ ایسے پروگرام بھی آپ کی تنظیم کے اندر ہے یا نہیں؟ جی الحمدللہ ان فیوچر ہماری یہی پلانز ہیں کہ ہم لوگ اپنے ملک کو اتنا اسٹرانگ کر لیں. ظاہر ہے کہ دیکھیں بیرونی ملک کے جو ایجنڈے ہوتے ہیں یا این جی اوز وغیرہ جو بھی یہاں کام کرتے ہیں وہ بہت فائنینشلی اسٹرانگ ہیں اور ان کو بہت زیادہ سپورٹ حاصل ہے. بدقسمتی سے جب بھی ہمارے ملک میں کوئی کام شروع کرتا ہے لیکن فائنینشلی اس کو اپنے لوگوں کی مدد چاہیے ہوتی ہے، تو مجھے بھی ان ساری ہرڈنز کا جو ہے سامنا ہے. تو میری خواہش ہے کہ انشاءاللہ اپنے ہی لوگ اپنے ملک کے لیے ہیلپ آؤٹ کریں گے، اپنے ہی ملک میں ہم لوگ وہ سارا جو ہے ان کا سرمایہ یہیں لگائیں گے، اپنے ہی ملک کو اسٹرانگ کریں گے، اپنے ملک کے لیے ہمارے اپنے لوگ ہماری مدد کریں گے. دیکھیں جب آپ کسی اور کے ایجنڈے کسی اور سے مدد لیتے تو پھر آپ کو اس کے ایجنڈے پہ کام کرنا بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ وہ اپنے ایجنڈے کے لیے پیسہ دے رہا ہوتا ہے، اپنے ایجنڈے کے لیے آپ کو استعمال کر رہا ہوتا ہے. تو جب ہم نے کرنا ہی ملک پاکستان کے لیے کام ہے تو ہم نے پھر اپنے لوگوں سے ہی ہیلپ مانگنی ہے. بدقسمتی سے جو ہمارے بیرون ملک پاکستانی ان کا بھی کوئی قصور نہیں ہے، وہ مجبور ہیں اس طرح سے کرنے پہ، کیونکہ ہمارے ملک میں ہی ایسی کالی بیڑے موجود ہیں جو کہ پیسے کو دیکھ کے یا پیسے کے نام پہ لالچ میں آ کے اپنے ملک میں انویسٹ نہیں کرتے، اپنے ملک پہ خرچ نہیں کرتے، اپنے ملک کے یعنی جو ہے اس کو اپنے کسی بھی اس میں لاتے، کام میں لاتے، اپنی ذاتی مفادات کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. باہر بیٹھا ہوا بندہ اس کو تو نہیں پتا نا کہ یہ میں تو بھیج رہا ہوں، ظاہری دل سے وہ اپنے ملک کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہتا ہے، لیکن جو آگے والے لوگ ہوتے ہیں وہ منافقت کرتے ہیں اور وہ دو نمبری کر جاتے ہیں، تو اس کی وجہ سے بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے اور ہمارے بہت سے باہر بیٹھے ہوئے پاکستانیوں کی دل آزاری ہوتی ہے. سب چاہتے ہیں کہ ہم لوگ اپنے ملک کی ہیلپ آؤٹ کریں، ہم اپنے ملک کو لیے کچھ نہ کچھ کریں. انشاءاللہ اس سے کام ہے، بہت زیادہ بڑے دعوے والی بات نہیں کرتے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جتنا ہم سے ہو سکے گا، جتنا اللہ نے توفیق دی ہے، اللہ نے جتنی اوقات رکھی، انشاءاللہ ابھی تک بھی اپنے بلبوتے پہ بہت کچھ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آگے بھی یہی کوشش ہے کہ اپنے بہت سارے باہر بیٹھے ہوئے آپ جیسے پاکستانی بھائیوں اور اپنے لوگوں سے اپنے ملک کے لیے ان سے خدمت لیں، اپنے ملک کے لیے کچھ نہ کچھ کریں. کیا اس کی
جو ایکسٹینشن ہے وہ اوورسیز میں بھی ہو سکتی ہے. مثلا آپ کے لیے یا آپ کی تنظیم کے لیے اگر اوورسیز میں بسنے والے پاکستانی کام کرنا چاہیں یا اس کا حصہ بننا چاہیں, آپ ہی کے کاز کو پروموٹ کریں, تو اس کے بارے میں آپ نے سوچا وہ آپ ان کو کیا انسینٹیو دینے کے لیے تیار ہوں گی؟ دیکھیں, ملک پاکستان ہم سب مسلمانوں کا, ہم سب پاکستانیوں کا ملک ہے. میرے لیے سب سے خوشی کی بات ہے کہ میرے ساتھ میرے بھائی شانہ بشانہ کھڑے ہوں, میرے بھائی اس کام کو سنبھالیں, میرے بھائی اس ملک کی دوڑ باغ کو دیکھیں. میرا تو ہے کہ ہم لوگ میسج جو ہے اسپریڈ کریں, ہم کوشش کریں کہ اس رستے پہ لانے کے لیے. اور باقی اوورسیز بھائیوں کی جہاں تک بات ہے, الحمدللہ 18 ممالک میں جو ہے ہماری تنظیم سازی ہوئی ہے. بہت سارے لوگ ہمارے ساتھ ہیں. کچھ ابھی یہ کورونا کی وجہ سے اور ان ریزنز کی وجہ سے نہیں ہو سکا, ہم لوگ باہر نہیں جا سکے. ہم نے جانا ہے, ہم لوگ انشاءاللہ وزٹ بھی کریں گے اور مزید لوگوں کو ہم لوگ جو ہے شامل کرنے کی کوشش کریں گے. جتنے زیادہ محب وطن پاکستانی ایک جگہ پہ جمع ہوں گے, اتنی ہی زیادہ آواز بلند ہوگی, اتنے ہی انشاءاللہ صدق دلی سے اور محنت سے ملک پاکستان کے لیے کام. اوورسیز میں بسنے والے پاکستانی پاکستان کی امیج کو پروموٹ کرنے کے لیے کیا کر سکتے ہیں, جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے جو ٹی وی چینلز ہیں, مین سٹریم جو چینلز ہیں, وہاں پر افراتفری کی خبریں پھیلاتے ہیں. وہاں پر 6 بجے سے لے کر رات کے 11 بجے تک ڈیفرنٹ ٹی وی اینکرز ڈیفرنٹ ٹی وی چینلوں پر وہی سیاست دانوں کی درگٹ بنا رہے ہوتے ہیں. ان فیکٹ جو مسائل ملک کے اندر پائے, جیسے غربت ہے, تعلیم ہے, جس کا بے روزگاری ہے, مہنگائی ہے, یہ ایشوز ہیں جن کو ہائی لائٹ کرنا پڑتا ہے. لیکن ہم جو چینل ان کٹ دیکھتے ہیں پاکستان کے, ان چینلوں کے اوپر صرف اور صرف سیاست دانوں کی درگٹ بنا رہی ہوتی ہے. کوئی کسی کو ڈیفینڈ کر رہا ہوتا ہے, کوئی کسی قسم کا چورن بیچ رہا ہوتا ہے, منجن بیچ رہا ہوتا ہے, کوئی کسی کو منجن بیچ رہا ہوتا ہے, اور ایک افراتفری ہوتی ہے. اس سارے جو ان کٹ چیزیں یہاں میں دکھائی جاتی ہیں, وہی پہ جو مایوسی پیدا ہوتی ہے, اس سے تو لوگوں نے اب جو ہے وہ اپنے جو میتیں ہیں وہ بھی یہاں پر دفنانا شروع کر دی ہیں. پاکستان کا لوگ رخ نہیں کر رہے, تو ان بھائیوں کو اب کیا کہیں گے؟ دیکھیں, بدقسمتی سے میں یہی بات کر رہی ہوں کہ ہمارے لوگ نہیں کہتی میں, ان کو بہت سارے کالی بھیڑیں ایسی بیٹھی ہیں جو صرف اور صرف پیسے اور ڈالرز کے اوپر کام کر رہی ہیں. وہ ان کو پروجیکٹس, ان کو ٹارگیٹس ہی یہی دیے گئے ہیں کہ صرف اس ملک کی, ہمیں پتہ ہے ہم یہاں رہ رہے ہیں, الحمدللہ پرامن رہ رہے ہیں اور بہت اچھے رہ رہے ہیں. جو پچھلے کئی سالوں سے ادھر جنگیں مسلط کی گئی ہیں اس کا مقابلہ بھی کیا ہے, الحمدللہ بہت ساری جانی قربانیاں بھی دی ہیں ہمارے پاکستانیوں نے. لیکن ہمارا گھر ہے, ہم بہتر طریقے سے جانتے ہیں کہ بہت سیف ہے الحمدللہ. بڑے اچھے طریقے سے ہم لوگ اپنی 5 وقت کی نماز یہاں ادا کرتے ہیں, اذان ہوتی ہے, الحمدللہ سب کچھ جو ہے روزمرہ کے مطابق ہو رہا ہے. لیکن جس کو جو پروجیکٹ دیا گیا اس نے تو وہ کام کرنا ہے. پاکستانی چینلز کی بات ہی نہ کریں, وہ تو میں خود بھی نہیں دیکھتی ہوں, کیونکہ مجھے پتا ہے انہوں نے صرف کنٹروورشل بات ہی کرنی ہے, کوئی پاکستان کی فیور میں بات نہیں کرنی ہے. جہاں تک رہی میرے بھائی اوورسیز پاکستانی, میرے بھائیوں کی تقریباً 88 لاکھ پاکستانی جو ہے بیرون ملکوں میں مقیم ہے, اور پاکستان کے اقتصادی استحکام میں جو ہے بیرون ملک میں رہنے والے پاکستانیوں کا بہت بڑا کردار ہے اور بہت بڑا حصہ ہے. اور یہی لوگ بیرون ممالک میں پاکستان کے سفیر ہیں. ان کی ہر حرکت, ان کی ہر جو ہے کاوش, ان کی ہر کامیابی اور ناکامی کو پاکستان سے جوڑا جاتا ہے اور پرکھا جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ بیرون ممالک میں رہنے والے پاکستانی عام پاکستانیوں کی نسبت ان کے معاملات کو جو ہے ہمارے معاملات کو زیادہ بہتر سمجھتے ہیں, حساس ہے, اور جو ہے عام پاکستانی کی نسبت زیادہ متحرک ہے. پاکستان کا جو ہے پازیٹیو امیج متعارف کروانے میں پوری دنیا میں الحمدللہ وہ اپنا کردار ادا کر رہی ہیں. لیکن ضرورت اب اس بات کی ہے کہ حکومت پاکستان کو ان کے مسائل حل کرنے کے ساتھ ساتھ ان کو ایک پلیٹ فارم پر جو ہے جمع کرنے میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اور بیرون ممالک میں مقیم پاکستان ان کے سفیروں کو پاکستان کا مثبت چہرہ اجاگر کرنے کے لیے جو استعمال کیا جائے. اس چیز سے ہی جو ہے پاکستان میں استحکام آئے گا اور انشاءاللہ پاکستان ترقی کرے گا. اور ہمارے جو بیرون ممالک پاکستانی بھائی ہیں
उनको भी हौसला और हिम्मत मजीद मिलेगी इससे। ये जो प्रॉक्सी वॉर है हमारे मुल्क के खिलाफ लड़ी जा रही है, आप अफगानिस्तान की तरफ से देख लें, वहां पर जो है जिस तरह दखल अंदाजी होती है, फिर ईरान की तरफ से जो लोग दाखिल किए जाते हैं बलूचिस्तान के अंदर, फिर इसी तरह हम देखते हैं कि कुछ हमारी सिविल सोसाइटी के अंदर जो है वो दुश्मन के एजेंडे को प्रमोट करने के लिए कुछ हमारे लोग खरीदे जाते हैं। इस प्रॉक्सी वॉर का हम किस तरह डिफेंस कर सकते हैं, किस तरह यानी हम इसको किस तरह इनको शिकस्त दे सकते हैं और अपने मुल्क का दफा कर सकते हैं? जंगों का जो तरीका है वो अब जो है बदल गया है, तरीका कार इसका जंगों का जो है मौजूदा जो है जंगे जिसको हम प्रॉक्सी वार, जैसे हम 5th जनरेशन वार और इसको 5th जनरेशन वार कहते हैं, ये इस वक्त पाकिस्तान पर मुसल्लत है। इसके जरिए लोगों की जो है वो ब्रेन वॉशिंग की जाती है, मखसूस लोगों को जो है वो उनको चुना जाता है और उनको ट्रेनिंग देकर पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा, फौज मुखालिफ प्रोपेगेंडा और उसके लिए उनको उकसाया जाता है। इसमें सबसे पहले कौम परस्त जमात है जिनकी बुनियाद ही गैर मुल्की फंडिंग पर जो है होती है, इनको इस्तेमाल किया जाता है। गैर मुल्की जो फंडिंग है वो अपने एजेंडे के लिए इनको इस्तेमाल करती है। पाकिस्तान दुनिया की वाहिद रियासत है जो इस्लाम के नाम पर जो है दुनिया में जो है दुनिया को काट कर मार्ज़ वजूद में आई है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्होंने फरमाया था कि तुम सब आपस में मुसलमान भाई भाई हो। दुश्मन को अच्छी तरह से पता है कि इन भाइयों को जो है वो जुदा नहीं किया जा सकता, तो इसलिए इसने कौम परस्त को पालना शुरू कर दिया। किसी ने पश्तून का नारा लगाया, किसी ने बलोच का नारा लगाया, किसी ने पंजाबी का नारा लगाया, किसी ने सिंधी का नारा लगाया और किसी ने सराइकी का नारा लगाया। लोगों को कौम परस्ती, जुबान परस्ती इसकी बुनियाद पर जो है खड़ा किया गया। इस प्रॉक्सी वॉर से निपटने के लिए सबसे पहले कौम परस्तों को की जो है हकीकत वाज़ेह करना जरूरी है। 5th जनरेशन वार कौम परस्ती से जो है मसलक परस्ती और अब जो है सियासी तकसीम में बदल दी गई है। मैं जो है बात को मुख्तसर करती हूँ। दुश्मन पाकिस्तान को तकसीम करना चाहता है मसले की बुनियाद पर, जुबान की बुनियाद पर, कौम की बुनियाद पर, सूबाई बुनियाद पर। मुख्तसर ये कि हमारा इत्तेहाद ही दुश्मन की जो है मौत है और दुश्मन की नाकामी है। इत्तेहाद को तोड़ने वालों की जो है गर्दनों को दबोचा जाए और गर्दनें तोड़ने की जरूरत है। दुश्मन की प्रॉक्सी खुद ब खुद तबाह हो जाएगी। अच्छा, आप ये कह रही हैं कि हमारी कुछ फॉल्ट लाइन है, एक मसलक की बुनियाद पर है, एक सियासी तौर पर है, एक कौम परस्ती का इंजेक्शन लगाया जाता है, एक महरूमियों का इंजेक्शन लगाया जाता है। ये सारी चीजें अपनी जगह एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन हमें बहैसियत पाकिस्तानी इन सारी चीजों को दफन कर देना चाहिए और हमें पाकिस्तानी बनकर सोचना चाहिए ये चीजें एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन हमें इन चीजों को टैकल करना है और मुल्क के मफाद के खिलाफ जो काम होते हैं वो हमें नहीं करने चाहिए। अच्छा, अगर हम सिर्फ मुसलमानों की बात करें, जैसे आपने कहा कि पाकिस्तान दुनिया की वाहिद रियासत है जो इस्लाम के नाम पर बनाएगी, या 97% जो है वो मुसलमान कौम आबाद है, लेकिन हमारे माशरे की जो तरबियत है, जो ज़हन साजी है, जो किरदार साजी है कौमी सतह पर, एजुकेशन, तालीम, इल्म, बालिदगी, ये कौन करे? ये किसकी जिम्मेदारी? इसकी जिम्मेदारी हर पाकिस्तानी पे लागू है। जो बाशऊर पाकिस्तानी है उसको अगर अपनी सराउंडिंग में ऐसा कुछ गलत होता दिखाई देता है, हर पाकिस्तानी की है। हमारा मसला सबसे बड़ा यही हो गया ना, हमने सिर्फ एक लीडर बना लिया, या हमने एक मुल्ला रख लिया, या हमने कोई एक, मैं किसी के खिलाफ बात नहीं करी, मैं उनकी बात कर रही हूँ जिन्होंने इन सारे अहम पेशों को मुतजाद किया, इन सारे अहम फराइज को जो है नेगेटिविटी से पेश किया। अगर वो अपना किरदार अच्छे तरीके से अदा करते तो आज ये नौबत ना आती। इसलिए हम सबको बहैसियत पाकिस्तानी अपना अपना किरदार अदा करना है। हमें अपने दिफाई सलामती इदारों के पीछे खड़ा होना है,
उनकी दी हुई पॉलिसीज को देखना है, मुल्क के दिफा के बारे में सोचना है, मुल्क की, मैंने वही बात दोबारा मैं करूंगी कि मुत्तहिदा कौमियत, जब हम एक हैं, हम एक मुट्ठी हैं, तो इस मुट्ठी को तो कोई नहीं आसानी से तोड़ा नहीं जा सकता। जब हम बिखरे हुए हैं, बटे हुए हैं, लिसानियत के नाम पे, सुबाइयत के नाम पे, सियासी मसले की बुनियाद पे, जुबान की बुनियाद पे, तो फिर हमें जो है ना दुश्मन को तोड़ना भी बड़ा आसान है, और खुदा ना खास्ता मुल्क को तो नहीं तोड़ सकता, लेकिन इसको नुकसान पहुंचा रहा है और वो पहुंचाने में आसानी उसको होती है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे जो है, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का करम है कि बहुत सारे ज़ीशुर लोगों को अब ये बात समझ आती जा रही है और वो अपना अपना किरदार अपनी सतह के ऊपर इसको निभा रहे हैं बड़े अच्छी तरीके से। और अल्लाह का शुक्र है, ये एहसन का अमल में बहुत सारे नेक लोगों से ले रहे हैं, अल्लाह ताला अपने बंदों से ले रहे हैं, अल्लाह ताला अपने लोगों के जिम्मे ये काम डाल दिया है। और हमारे बहुत सारे गुमनाम हीरोज, हमारे बहुत सारे जो है हमारे अपने मुजाहिद, हमारे सिपाही, हमारे सिविल लोग, जिन जिन को शऊर है, जिन जिन से अल्लाह ताला ये काम ले रहे हैं, वो अपना किरदार अदा कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर एक वॉर छिड़ी हुई है, ये भी 5th जनरेशन वॉर का हिस्सा है। दुश्मन तो पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें करते ही हैं, लेकिन हमारे कुछ नादान सियासतदान, हमारे पाकिस्तानी बाहर बैठकर या मुल्क के अंदर बैठकर एक तो फौज के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं, मुल्क की सलामती के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं। इन लोगों के लिए आपका क्या मैसेज होगा? नहीं, बल्कि जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं, बैरूनी दुश्मनों से पहले पाकिस्तान के अंदरूनी दुश्मनों को जो है उनकी गर्दनें दबोचना बहुत जरूरी है। मैं उन लोगों को अपना नहीं कहती जो किसी और की जुबान बोल के अपने मुल्क के लिए, मुल्क के मुखालिफ काम करें। कुछ लोग दानिस्ता और कुछ लोग नादानिस्ता जो है दुश्मनों का साथ दे रहे हैं। जो लोग नादानिस्ता बैरूनी मुल्क दुश्मनों का साथ दे रहे हैं, उनको सिर्फ मैं इतना कहना चाहूंगी कि होश के नाखून लो, जिस शाख पर बैठे हो अगर उसको काट लोगे तो अंजाम वही होगा कि तुम जमीन पर आ गिरोगे। और जो दानिस्ता तौर पर दुश्मन मुमालिक के आलाकार बने हुए हैं, इनको सिर्फ मेरा यही पैगाम है कि डॉलर जो है ज्यादा दिन नहीं चलेंगे, पैसा ज्यादा दिन नहीं चलेगा, तुम्हारा अंजाम वही होगा जो तुमसे पहले पाकिस्तान के दुश्मनों का हुआ। पाकिस्तान तो दूर दुनिया के किसी कोने में तुम अगर छुप जाओगे तो तुम्हारा अंजाम वही ही होना है जो तुमसे पहले गद्दारों का हुआ है। अच्छा जी, गद्दार की कोई जमीन नहीं होती है, सिर्फ टिश्यू पेपर की तरह जो है गद्दार को इस्तेमाल किया जाता है और इनको जो है कुत्ते की तरह एक रोटी के टुकड़े के पीछे लगाया जाता है। और आवाम को कैसे इन लोगों के एजेंडे पर चलने से रोका जाए कि वो इनका के अलाकार ना बने। आम आदमी को तो ये है कि उसको बिल देना है बिजली का, उसको तो अपनी रोटी रोजी की पड़ी हुई है, उसको महंगाई की पड़ी हुई है, उसको रोजगार की पड़ी हुई है। पाकिस्तान में जो एजुकेशन का लेवल है, जो रेशो है वो बहुत कम है। ज्यादातर लोग रूरल एरिया में रहते हैं। लोगों को तालीम देंगे, रोजगार देंगे, पैसे यानी उनको एक बाइज्जत मकाम देंगे, तभी तो लोग अच्छे और बुरे में तमीज करना सीखेंगे। जब इलेक्शन होते हैं तो यही जो लोग हैं वही फिर बरसरे इक़्तिदार आ जाते हैं। अगर पाकिस्तान की मसल्ह अफवाज मौजूदा हुकूमत का साथ दे रही है और कुछ करप्ट लोगों को पकड़ा जाता है, तो फिर बैरून मुल्क ये कहा जाता है कि जी फौज ज्यादती करती है, बैरून मुल्क ये कहा जाता है जी डिक्टेटर आ गया है और सिलेक्टेड आ गया है और मुल्क की बदनामी होती है। लेकिन बैक वक्त इन लोगों ने अपनी नस्लें जो है उन तक पैसा मुंतकिल कर दिया है। और फिर अगर फौज मतलब ये कि लोग जब पकड़े जाते हैं तो अदालतें उनको रिलीफ दे देती है। तो अब जाए तो आदमी जाए कहाँ, जहां पर देखें रियासत का जो सुतून है बड़े, उसमें मीडिया भी शामिल है, उसको सूट करता है एक लीडर को प्रोजेक्शन देते हैं तो एक चैनल उसको प्रोजेक्शन दे रहा होता है। अदालती निजाम है हमारा, उसके ऊपर सवाल उठते हैं, नजरिया जरूरत के मुताबिक बहुत सारे फैसले हो जाते हैं। इसी तरह हमारी फौज जो है वक्तन फक्तन अगरचे सियासतदान ही उनको लाते हैं लेकिन इक़्तिदार में तो आई है। इसी तरह हमारी पार्लियामेंट है, जमहूरियत तो होनी चाहिए जहां पर लोगों की आवाज सुनी जाए, अवाम के नुमाइंदे रिप्रेजेंट करें। तो ये सारा बजाय सिर्फ एक फौज को छोड़ के सारे अदारे तो तबाह है।
تو عام آدمی کس طرح اپنی یعنی کس کوئی ایک ڈائریکشن لے, کوئی اس کو گائیڈ لائن ملے کہ وہ کس راستے پر چلے اور ان لوگوں کا ساتھ نہ دے؟ دیکھیے بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ جب یہاں جتنے ادارے ہیں, آپ نے اپنے سوال میں ہی آدھا جواب دیا, سارے کرپٹ ہو چکے ہیں. جب ان پہ بنتی ہے, زلزلے آ جائیں, کوئی آفات آسمانی آ جائے, کہیں کوئی مسئلہ ہو جائے, کچھ ہو تو یہ فوج کو بلاتے ہیں, فوج کو آواز دی جاتی ہے اور فوج آتی ہے اور وہ سارے معاملات سنبھالتی ہے. اور ان کو اس جتنے بھی ڈیزاسٹر ہو, جتنے بھی تکلیف ہو, کچھ بھی پاکستان کے اوپر آفات آتی ہیں تو اس مصیبت میں سے نکالنے کے لیے سب سے پہلے فوج کو بلایا جاتا ہے, انہی کو کہا جاتا ہے اور انہی سے ہی یہ کام لیا جاتا ہے. اب دیکھیں جس فوج بھی تو ہمارے ملک کی ہے, کسی بیرون ملک کی تھوڑی ہے. اگر فوج ہمارے ملک کو سنبھالنے کے لیے بارڈرز پہ موجود ہے, وہ اگر ہمارے امن اور سلامتی کے دفاع کے لیے موجود ہے, تو ملک میں جب ایسی کوئی خرابیاں ہوں گی تو obviously سی بات ہے کہ فوج کو عوام ہی, سول ہی لوگ بلاتے ہیں, سول ہی کہتے ہیں. شرح ناخوان کی دیکھیں غربت, یہی بات تو استحکام پاکستان اتحاد کی بنیاد رکھنے کا بیسک مقصد ہی یہی تھا. غربت پھیلائی گئی ہے, غربت اللہ کی تقسیم نہیں ہے, یہ انہی سیاست دانوں کی تقسیم ہے. اللہ کی تقسیم ہوتی تو پھر سب میں برابر بڑھتی, یہ انہی کی تقسیم ہے. انہوں نے اپنے آپ کو اپ رکھنے کے لیے ہمیشہ سے اپنے نیچے والے لوگوں کو, مزیروں کو, اپنے جو ہے انڈر کام کرنے والوں کو جانور ہی بنا کے رکھا ہے تاکہ ان سے اوپر کوئی آواز نہ اٹھائی جائے. پڑھے لکھے طبقے کا یہ سامنا کر ہی نہیں سکتے. جو پڑھی لکھی ایلیٹ کلاس ہے وہ بہت سے آدھے سے زیادہ بیرون ممالک میں جو ہے سیٹل ہو گئی ہے. کیوں ہو گئی؟ کیونکہ جاہل کے ساتھ مقابلہ نہیں ہو سکتا. یہ جو ہمارے بیٹھے ہیں معذرت کے ساتھ جہالت کی دو شکلیں, تو میں اس جہالت نہ پڑھے لکھے کی بات کر رہی ہوں. تو ان کے اندر کوئی شعور نہیں ہے, تو یہ چاہتے ہی یہی ہے کہ لوگ عوام جو ہے ان کے ماتحت رہے. اس کے لیے انہوں نے روٹس ہی ایسی پیدا کی, ایسا ہی انہوں نے نظام, ایسے ہی سسٹم کیے. سب سے پہلے کرپشن کو انہوں نے زور دیا, چپڑاسی لے کے ہیڈ تک جو ہے کرپٹ ہے. تو اس سارے نظام کو 70 سال میں جو انہوں نے بگاڑا ہے, اس کو سمیٹنے کے لیے, اس کو صحیح کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ جو ہے ایک کے بعد ایک اچھا لیڈر الحمدللہ پاکستان کی قسمت اور مقدر کا حصہ بنے گا, اور آئیں گے. کیونکہ لوگوں میں اب بہت شعور آ چکا ہے, لوگوں کو سمجھ آ چکی ہے کہ اصل کیا بات ہے. ان کے ساتھ وہی لوگ کھڑے ہوئے ہیں جو ابھی تک ناخواندہ ہے, جن کو ابھی تک شعور نہیں پہنچا. ایک استحکام پاکستان اتحاد نہیں, بہت ساری ایسی تنظیموں کی ضرورت ہے جو ملکی سطح پہ کام کرے, اپنا کردار ادا کرے, ہم لوگوں کو بھی. اور فوج کس کی ہے؟ فوج ہماری ہے, ملک پاکستان کی فوج ہے, کسی باہر کی فوج تھوڑی ہے. ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں فلسطین کی فوج ہے, ہم کیا کہتے ہیں؟ عراق کی فوج ہے. دیکھیں فوج اسٹرانگ ہے تو آج ملک پاکستان قائم ہے الحمدللہ. اگر فوج کمزور ہوتی تو آپ دیکھ لیں شام, ایران, عراق کا کیا حال ہوا پڑا ہے. تو یہی چاہتے ہیں, اور ہمیشہ اس ادارے کو یا اس سمت تیروں کا زور ہوتا ہے جو ایک حق پہ کھڑا ہوا ہے. تو ان کے کہنے سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. جتنے شعور والے پاکستانی ہیں, محب وطن پاکستانی ہیں, وہ اپنی فوج سے پیار کرتے ہیں. ہمارا ادارہ ہے, ہمارا دفاع کرنے والے ہیں, ہمارے بھائی, ہمارے بیٹے, ہمارے بزرگ, ہمارے بچے ہی ہماری فوج میں, کوئی باہر کے لوگ تھوڑی ہیں فوج میں. قائد اعظم محمد علی جناح سے ایک بات منسوب ہے, انہوں نے کہی ہوگی یا نہیں, لیکن کہ پاکستان کی شاہراہ کشمیر اگر نہیں بھی کہی تو ایسے ہی ہے ہمارے لیے کہ کشمیر ہماری شاہراہ ہے, اور شاہراہ کا جو مقدمہ جس نے لڑنا ہے وہ ہے پاکستان. اور پاکستان کشمیریوں کا نہ صرف سفیر ہے بلکہ سیاسی, دفاعی, اخلاقی ہر لحاظ سے کشمیریوں کی مدد کرتا ہے. اور انٹرنیشنل سطح پر بھی کشمیر کی ایک جنگ جاری ہے, اور ہر پلیٹ فارم, ہر محاذ پر کشمیریوں کے لیے پاکستانی آواز اٹھاتے ہیں اور اٹھاتے رہیں گے اس وقت تک جب تک ہم کشمیر آزاد نہیں کروا سکتے. سائدہ احمد صاحبہ, یہ فرمائیے گا کہ اگر میں آپ سے یہ پوچھ پاؤں کہ ہمارے خلاف اگر کوئی خدا نخواستہ جس طرح 71 میں وار ہوئی, 65 میں وار ہوئی, یا کچھ عرصہ پہلے کچھ مس ایڈونچر کیا تھا انڈیا نے, تو ہم نے اس کا بھرپور جواب دیا تھا. ہمارا ڈیفنس کتنا مضبوط ہے؟ جی الحمدللہ پاکستان ناقابل تسخیر ہے. جنگ کی صورت میں نقصان جو ہے وہ دونوں طرف ہوتا ہے, لیکن پاکستان کا دفاع بہت مضبوط ہو چکا ہے الحمدللہ. الحمدللہ پاکستان جو ہے, پاکستان کو جنگوں کا جو ہے, جنگوں نے ماہر بنا دیا ہے. اتنی جنگیں لڑی گئی ہیں. پاکستان
पहला इस्लामी एटमी मुल्क है होने के साथ साथ दुनिया का जदीद तरीन मिसाइल रखने वाला, मिसाइल की टेक्नोलॉजी रखने वाला हामिल मुल्क है और दुनिया की बेहतरीन प्रोफेशनल आर्मी रखने वाला मुल्क है। बहुत कम तरीन बजट, इसके बावजूद दुनिया की बेहतरीन खुफिया एजेंसी अल्हम्दुलिल्लाह ISI हमारा फख्र है और यही हमारा कॉन्फिडेंस है। दो सुपर पावर पाकिस्तान से टकराने का अंजाम जो है वो देख चुकी है। रूस समझ चुका है कि अब पाकिस्तान से जो है दोस्ती करके चलना बेहतर है। पाकिस्तान को तबाह करने का ख्वाब जो है देखने वाले दूसरे भी जल्द समझ जाएंगे इस बात को कि पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्खीर है। पाकिस्तान को तस्खीर करने का सोचने वाला जो है इंशाल्लाह आमीन खुद तबाह हो जाएगा। लेकिन साहिदा साहबा, बाज लोग ये कहते हैं कि अब जंग जो है वो किसी मसले का हल नहीं है और चूंकि हम जहां पर मौजूद हैं वहां पर 3 एटमी कुव्वतें हैं, चीन है, भारत है, पाकिस्तान है। तो हम अगर जंग खुदा न खास्ता हो जाती है तो ये तो पूरी दुनिया के लिए तबाही फैलेगी। लेकिन अगर कन्वेंशनल वॉर की बात करें हम मसलन, तो फिर भी जंग के कुछ और तकाजे हैं। हम जंग अफोर्ड नहीं कर सकते, ना इंडिया अफोर्ड कर सकता चूंकि हमारी जो इकोनॉमी है वो बहुत ही वीक है। तो इस हवाले से आप क्या कहेंगी? फिर बाज लोग हमें, इंडिया वाले भी हमें धमकियां देते रहते हैं, हम भी खामखा एक तरह की जंग का सा माहौल बना के रखते हैं। दोनों मुल्कों ने एंगेज तो होना है, अपने मसले मसाइल हल करने के लिए डायलॉग की तरफ जाना है, लेकिन ये जो इकॉनमी गुर्बत इन दोनों मुल्कों का बड़ा मसला है। जैसे इमरान खान साहब जब वज़ीर आज़म बने तो उन्होंने मोदी की हुकूमत की तरफ हाथ बढ़ाया था, उसकी बुनियादी वजह वो गुर्बत थी, तालीम थी जो दोनों मुल्कों में पाई जाती है। लेकिन ये जो स्टेटस को है ये कैसे टूटेगा? हम लोग गुर्बत के खात्मे के लिए बात करनी चाहिए, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आ रही है? हमारी तरफ से आ रही है या इंडिया की तरफ से आ रही है? हमारी तरफ से कभी भी पहल नहीं है, कभी भी पहल नहीं। हमेशा जो हमारे मुखालिफ मुमालिक हैं, जो हमारे रोजे अव्वल से जो हमारा दुश्मन मुल्क है, अगली दुश्मन है, उसको पाकिस्तान का वजूद शुरू दिन से पसंद नहीं था, ना बर्दाश्त। तो ऐसे लोगों से देखे कोई एक बंदे को बात ही समझ नहीं आती प्यार मोहब्बत की, या बैठ के टेबल टॉक का, कितनी दफा टेबल टॉक्स हुई हैं, कितनी दफा समझाने की कोशिश की है, हमेशा पाकिस्तान ने जो है जवाब दिया है, कभी जो है हमला नहीं किया। पहल पाकिस्तान ने नहीं की, हमेशा जवाब दिया है। पहल हमेशा जो है हमारे दुश्मन मुल्क से ही हुई, हमेशा जो है उन्होंने ही किया है। बहुत सारी दफा टेबल टॉक करके भी वो अपने मुआहदों से मुकरे हैं, अपनी की हुई बात से मुकरे हैं। देखिए हमारा इस्लाम भी यही हमें इजाजत देता है। बाकी जब जंग लाजिम हो तो फिर लश्कर नहीं देखे जाते होते, तो जब होगी अपने मुल्क का दिफा करना है तो अल्लाह ताला साथ देंगे इंशाल्लाह। बड़ी हिम्मत वाली, हौसले वाली हमारी कौम है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे जो जवान हैं वो जो है लड़ने वाले हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बेतख लड़ने वाले हैं, लड़ेंगे। लेकिन हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी है कि हम लोग टेबल टॉक करें। अगर तो टेबल टॉक से कोई मसाइल हल होते हैं, दोनों देखें, जंग जब होती है दोनों तरफ से नुकसान होता है, सिर्फ एक बंदे को नुकसान, एक मुल्क को नुकसान नहीं होता, दोनों तरफ से इकोनॉमी भी तबाह होती है, मुल्क भी तबाह होते हैं, मैशत भी बर्बाद होती है, तो आने वाली नस्लों का मुस्तकबिल तक दांव पे लग जाता है। तो इसके लिए यही है कि अगर हो सके, मेरी भी यही दुआ है, हमारी सबकी यही काविश कि अल्लाह करे कि जो बहुत से मुमालिक बीच में जो है मस्बत किरदार अदा करे। वैसे तो बहुत सारी ताकतें बन के मुल्क पाकिस्तान में होने वाली खराबियों पे तो नजर रखे हुए हैं, तो हमसाया मुमालिक में जो बार बार दरअंदाजी की जाती है, हमारे जो है दिफा को बार बार, हमारी फौज को बार बार सरहदों पे बार बार इंटरप्ट किया जाता है, बार बार इनको जो है हमले किए जाते हैं, उसके ऊपर भी गौर करें ना। सिर्फ ये ना देखें ना कि मुल्क पाकिस्तान में क्या हो रहा है, और सिर्फ ये ना किया जाए ना कि सिर्फ ब्लैक लिस्टेड करने के लिए कुछ ना कुछ बीच में से चीजें निकाली जाए। हर मुल्क में अप एंड डाउन हैं, तो खास तौर पे हमने तो आज तक किसी को नहीं छेड़ा ना, कोई एक भी नहीं। पिछले दिनों की बात देख ले, पुलवामा अटैक्स के ऊपर, वो सारी चीज इनकी अपने ही बंदे की, इनके अपने ही बहुत एक अहम शख्सियत की, जो इनके अपने ही सहाफियों की चैट लीक हुई है, तो वो हमने तो नहीं किया ना, अल्लाह ताला की तरफ से इनके सरों की, इनके चेहरे बेनकाब हुए। तो डायलॉग, टेबल टॉक
اور جو ہے اچھے کی امید اور اچھی بات انہی سے کی جاتی ہے جہاں سے آگے سے بھی کوئی ایسا جو ہے رد عمل آئے. You seems to be well informed. آپ بہت انفارمڈ مجھے نظر آتی ہیں. ویسے ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ جنرل مشرف کے دور میں بہت قریب آرمی آ گئی تھی انڈیا کی ہمارے نزدیک, جنگ کا سا ماحول بنا. جنرل ضیاء الحق کے دور میں بہت سارے ایسے مواقع آئے کہ بس یہ لگتا تھا کہ ابھی جنگ ہوئی اور کل جنگ ہوئی, لیکن بیک ڈور ڈپلومیسی چلتی رہتی تھی دونوں ملکوں کے درمیان. قافلے آتے تھے, مطلب یہ کہ ہم نے جمہوری حکومتوں میں بھی دیکھا جو 2008 کے بعد آئی ہیں یا 1988 کے بعد جو حکومت آئی ہیں, بیک ڈور ڈپلومیسی چلتی رہی ہے. اس دور میں جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کوئی کچھ بھی نہیں ہو رہا, کیا آپ سمجھتی ہیں کہ کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی ابھی بھی جاری ہے انڈیا کے ساتھ؟ نہیں, الحمدللہ یہی الحمدللہ یہی تو رونا ہے انڈیا کو بھی, اور انڈیا وہ بیک ڈور پالیسی والا دروازہ بند ہو گیا. اسی لیے اب ان کو سمجھ نہیں آئے, بخلاہٹ کا شکار ہے, نہ کسی کو پکڑ کے کسی نہ کسی کی گردن دبوچتے ہیں. جی سلیکٹڈ کہہ دیتے ہیں, کبھی کہہ دیتے ہیں فلاں ڈمکا. یہ اللہ کا کرم ہوا ہے. دیکھیں ہم نے غزوہ ہند لڑنا ہے, الحمدللہ ہمارا ایمان ہے. 14,000 سال پہلے ہمیں جو ہے اس کی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہمیں اس کی پیشن گوئی تھی, الحمدللہ. اب یہ جو ممالک ہے یہ بیک ڈور سے اب ان کے یہ سارے راستے بند ہو چکے ہیں. انشاءاللہ پاکستان کے دفاع کے لیے اب وہ والی چیز نہیں رہ گئی ہے. اب ان کے سلیکٹڈ لوگ نہیں ہیں, نہ آئیں گے. یہ پاکستان کے پڑھے لکھے باشعور طبقے نے سلیکٹ کیا اس حکومت کو انشاءاللہ, اور یہی ہماری کوشش اور خواہش بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اسی پہ قائم رکھیں, اسی چیز کے اوپر, اور دشمنوں کو اسی طریقے سے نست و نابود کریں اور ان کے دانت ہمیشہ ایسے ہی کھٹے ہوتے رہیں. تو آپ اور کسی طرح کا کوئی ڈپلومیسی بیک ڈور ڈپلومیسی نہیں چل رہی ہے نہیں اس وقت. اچھا یہ فرمائیے گا کہ کشمیر پر ہماری جو اپنی پالیسی تھی, یعنی ہم کہتے تھے کشمیر میں کہ خودردیت ہونا چاہیے, ریفرینڈم ہونا چاہیے, اقوام متحدہ کی قراردادیں ہونی چاہیے, اسی کے مطابق اس مسئلے کا حل ہونا چاہیے. لیکن کچھ لوگ الزام لگا رہے ہیں, میں نے پی ڈی ایم کے جلسوں میں بھی سنا ہے, میڈیا میں بھی یہ بات آتی ہے کہ کشمیر کا باجوہ نے اور عمران خان نے سودا کر دیا ہے, اسی پر جو ہے وہ کامزان ہے, اسی پر یہ ان کی دونوں کی ڈاکٹرین ہے کہ ہم کشمیر کی پوزیشن سے بیسیکلی ودرا ہو چکے. اور 5 اگست 2018-19 کو جو اقدامات کیے گئے تھے, یعنی کہ انڈیا نے اپنا ٹوٹل قرار دے دیا تھا کشمیر کو, بالکل اس کی جو آرٹیکل 370 کو ختم کیا تھا, اب اس میں کتنی صداقت ہے؟ بات ہے کہ ودرا ہو گئے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اس موجودہ حکومت میں الحمدللہ سب سے زیادہ ملک میں مظاہرے ہوئے ہیں, ملک میں سب لوگ متحد ہوئے ہیں, اسکول کالجز سے لے کے ہر سطح پہ جو ہے سرکاری دفاتر تک کے لوگ بھی کشمیر کے لیے سڑکوں پہ آئے ہیں. اور یہ جو انہوں نے دفعات لگائے تھے اور انہوں نے جو بل پاس کی, اس کے خلاف بھی کشمیر کے لیے لوگ, میں خود استحکام پاکستان اتحاد کے پلیٹ فارم سے ہم نے خواتین کی ریلیاں, خواتین کے ہم لوگوں نے جو ہے مظاہرے پروٹیسٹ ہم نے ریکارڈ کروائے ہیں. تو یہ کہنا قطعی غلط ہے اور جھوٹ ہے یہ. دوسرا, پاکستان اور کشمیر جو ہے لازم الملزوم ہے. کشمیری مسلمان جو ہے مسلمانوں نے قیام پاکستان سے پہلے ہی اپنا نظریاتی مستقبل پاکستان کے ساتھ وابستہ کر دیا تھا. اچھا, پاکستان نے آزمائش اور مشکل کے ہر لمحے میں کبھی بھی کشمیریوں کو تنہا نہیں چھوڑا, اور جو ہے آزادی کشمیریوں کا حق ہے. بھارت اس پر ناحق قابض ہے اور کشمیر کو بھارت سے جلد انشاءاللہ بہت جلد آزاد کروائیں گے. دیکھیں دنیا میں آزادی کی تحریکیں 200 سال جو ہیں چلی ہیں. ہم لوگوں نے خود انگریزوں سے 100 سال جد و جہد آزادی کے بعد اپنے آپ کو, اپنے ملک کو آزاد کروایا تھا. اس لیے گھبرائے بغیر مستقل مزاجی اور جد و جہد سے مسلسل ہم جو ہے کشمیر کو آزاد کروانے میں کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ. کشمیر کے لیے پاکستان نے ہر سطح پر قربانیاں دی ہیں اور دے بھی رہا ہے. ہمیں اپنے ڈیفنس کو صرف بھارت کے لیے ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے, ہر بڑی طاقت کے لیے
मजबूत से मजबूत तर करना होगा और अपनी इकोनॉमी को मजबूत करना होगा। इंशाल्लाह कश्मीर आजाद होगा इंशाल्लाह। की वसातत से मैं कश्मीरी जो ओवरसीज में रहते हैं उनके कुछ मसाइल हैं जो पाकिस्तान से मुतल्लिका है, मैं उनको हाईलाइट करना चाहता हूँ। पहला मसला ये है कि पीआईए की फ्लाइट्स बंद हैं और हुकूमत इस हवाले से बेबस नजर आती है। और दूसरी बात ये है कि कोविड-19 के दौरान यहाँ से चौधरी शुजात साहब जब वज़ीर-ए-आज़म थे उनके दौर में जो मैयतें थी पाकिस्तान पीआईए फ्री में लेके जाता था, उन्होंने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर किया था और वो उसी से जो बाहर मुल्क पाकिस्तानी मर जाते थे या फौत हो जाते थे उनकी मैयत फ्री पाकिस्तान पीआईए लेके जाती थी। फ्लाइट्स आजकल बंद हैं और 2500 पाउंड दूसरी फ्लाइटें लेती हैं एक मैयत पाकिस्तान जाने के लिए। इसी तरह वीजे का, नादरा कार्ड का, पासपोर्ट का, लोगों को चूंकि ऑफिस बंद है, लॉकडाउन है, लोगों को बहुत ज्यादा दुश्वारी हो रही है। पाकिस्तान की जो सफारतखाने हैं वो इस हवाले से कुछ काम नहीं कर रहे हैं। और दूसरी बड़ी बात ये कि कश्मीरियों का और पुठवार जेलम के लोगों का एक जेन्युइन मुतालबा है कि आजाद कश्मीर के अंदर मीरपुर के मकाम पर एक एयरपोर्ट बनाया जाए। यहाँ हमें हमारे साथ मुतअद्दिद बार वादे किए गए लेकिन एयरपोर्ट नहीं बनाया गया। अगर वो एयरपोर्ट मंगला डैम अपराइजिंग के सिले में ही अगर एक एयरपोर्ट दिया जाता तो कम से कम ये जेलम, गुजरात, ये जो ओवरसीज पाकिस्तानी आपको पता है या तो ज्यादा यूके के अंदर अगर बात करें तो ज्यादातर जो पाकिस्तानी है वो या तो कश्मीर से ताल्लुक है या पिंडी डिवीजन, ये पुठवार जेलम का इलाका सारा उसमें शामिल है। तो इनका एक जेन्युइन मुतालबा है। इसके अलावा आजाद कश्मीर के तमाम तर अजला में आपको मैं ये बता दूं कि ये कन्फ्लिक्टेड जोन है, बिला इश्तियाल जो है वहां से फायरिंग होती है। जितने भी हेडक्वार्टर्स है 11 अजला में किसी किस्म की एयर एम्बुलेंस का बंदोबस्त नहीं। और जो शेलिंग से, भारत की शेलिंग से जो लोग शहीद होते हैं उनकी फैमिलियां यहाँ पर आप निक्याल सेक्टर की बात कर लें, पुंछ सेक्टर की बात कर लें, कुरेटा सेक्टर की बात कर लें, यहाँ यूके में है बैसियत साफी में आपके लिए रिपोर्ट कर रहा हूँ कि उनके जो खानदान के लोग हैं यहाँ एमपी से मिलकर शिकायतें करते हैं या मेंबरान ऑफ पार्लियामेंट से जाकर शिकायतें करते हैं। और इसी वजह से बाजुका जो मेंबरान ऑफ पार्लियामेंट है वो ये भी कहते हैं कि आजाद कश्मीर में भी महरूमियां है, आजाद कश्मीर में भी परेशानियां। तो ये कम अज कम है पाकिस्तान के अरबाब इख्तियार को, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को ये जेन्युइन ये इश्यूज को बहरहाल रिव्यू करना चाहिए, उनको इसके साथ डील करना चाहिए और ये काम करने चाहिए। देखिए फर्स्ट प्रायोरिटी पे ये होना बहुत जरूरी है और बहुत सारे मसाइल ऐसे हैं कि जो शायद ओझल हो जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इसके ऊपर आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से भी और इंशाल्लाह अपने प्लेटफॉर्म से भी मैं इसको जरूर इन तमाम जो है बातों को, इन तमाम मसाइल को उजागर करेंगे और इसमें भरपूर साथ देंगे, भरपूर सपोर्ट करेंगे और इंशाल्लाह इसके ऊपर आवाज उठाएंगे, इसके ऊपर सोशल मीडिया पे भी आवाज उठाएंगे और इंशाल्लाह उम्मीद है कि इसके ऊपर जरूर जल्द इम्प्लीमेंट होगा। देखिए कि काफी सारी चीजें ऐसी होती हैं जो हम लोगों के नोटिस में नहीं है, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं। तो इंशाल्लाह कश्मीरी भाइयों के साथ खड़े हैं, शाना बशाना खड़े हैं, उनकी किसी भी मुश्किल वक्त में इंशाल्लाह हम लोग उनका साथ नहीं छोड़ेंगे और यही कोशिश है कि हमसे जो हो सकता है, जितना हमसे अल्लाह ताला ने लिया इंशाल्लाह हम वो हर तरह से अपना किरदार अदा करेंगे। और मैं अपने इदारों से भी, दिफा सलामती इदारों से भी रिक्वेस्ट करती हूँ और अपने मुल्क पाकिस्तान के तमाम आला ओहदेदारान और क़यादत से यही मुतालबा करती हूँ कि जल्द अज जल्द इन जो हमारे भाई कश्मीरी भाइयों की प्रॉब्लम्स हैं और ये जो मसाइल है इनके ऊपर जो है इनको फौरन से पहले हल करें ताकि कि उनको मजीद जो है परेशानी। लेकिन अगर मैं आपसे ये पूछ पाऊं कि बैरून मुल्क दुनिया के जो हमारे पाकिस्तानी आबाद हैं वो तो अपना खाते कमाते हैं और हक और सच की आवाज उठाते रहते हैं हमेशा। हमारी लॉयल्टी जो है मुल्क के लिए है, लेकिन बहुत सारे लोग समझते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब शायद तब्दीली का नारा लेकर आए थे और हमारी पाक फौज ने भी उनका साथ दिया और दे रही है। वो तब्दीली जो है अभी तक कहीं नजर नहीं आती। लेकिन हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की कुर्सी आप क्या समझते हैं कि कितनी मजबूत है और मजीद उनके 2.5 साल रहते हैं, वो अपनी मुद्दत पूरी करेंगे या नहीं करेंगे?
جی انشاءاللہ جو مجھے نظر آ رہا ہے, جو میری رائے ہے یا میں جو جتنا اس حوالے سے علم رکھتی ہوں, تو انشاءاللہ ضرور پوری کریں گے. ہماری دعائیں بھی ہیں کہ جو ملک پاکستان کے لیے خلوص نیت سے ہے, جو ملک کے لیے کام کرنا چاہ رہا ہے, وہ میں کہتی ہوں 2.5 کیا اگلے 5 سال بھی وہی آئے, ہماری یہ خواہش ہے. اور دوسری بات اس بات پہ کہ نظر کچھ نہیں آ رہا, وہ کہتے ہیں ایک بہت خوبصورت محاورہ ہے کہ محنت اتنی خاموشی سے کرو کہ تمہاری کامیابی شور مچائے. تو انشاءاللہ بہت محنت ہو رہی ہے, نظر بھی آ رہا ہے. صرف دال چاول آٹے پہ بات نہ کھڑی ہو, کیونکہ سابقہ حکومتوں نے صرف یہی کیا کہ لوگوں کو کٹورا ہی اٹھوایا ہے, محروم ہی رکھا ہے. عالمی سطح پہ خود بھی کٹورا اٹھایا ہے, کوئی ایسی پالیسیز نہیں بنائی, کوئی ایسا کام نہیں کیا جو ملک کے لیے بہتر ہو, جو ملک کے مفادات کے لیے ہو. صرف یہ کیا ہے کہ اپنا ووٹ بینک مضبوط کیا ہے, اپنے لوگوں کو مضبوط کیا ہے, اپنا بینک مضبوط کیا ہے, بینک بیلنس مضبوط کیا ہے, ملک کے بارے میں نہیں سوچا گیا. تو اب الحمدللہ یہ لگ رہا ہے کہ دال چاول چینی آٹا یہ پہلے بھی ایسے ہی تھے, شارٹیج ان کی پہلے بھی ہوتی تھی, مہنگے یہ پہلے بھی ہوتے تھے, ڈالر گرا ہے, پیٹرول کی بھی مناسب قیمت چل رہی ہے. تو مطلب یہ ہے کہ اپ اینڈ ڈاؤنز ہوتے رہتے ہیں. سیزنل فروٹ آتے ہیں, وہ شارٹیج بھی ہو جاتی ہے, ان کے فروٹس موجود بھی ہوتے ہیں. جب سیزن ہوتا ہے تو ہم کہیں کہ نہیں جی اب سردیاں ہیں تو آم بھی آنے چاہیے, تو یہ غلط بات ہے. وہ ہم حکومت کو اس کے اوپر بلیمنگ نہیں کر سکتے, یہ بہت چھوٹے ذہنیت والے لوگوں کا کام ہے. اور وہ جو کہتے ہیں نا درباریے, یہ ان کا کام ہے. جو ووٹر سپورٹر شروع سے رہے ہیں, جالوں کا کام ہے ایسی چیزوں پہ فوکس کرنا. ہم عالمی سطح پہ دیکھ رہے ہیں کہ اللہ کا شکر ہے کہ کچھ ہو نہ ہو, یہی ہمارے لیے بڑی فخر کی بات ہے کہ کوئی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے والا ہے. الحمدللہ جس نے سر نہیں جھکایا وہ ہے ہمارے پاس اس ٹائم. اور باقی اللہ تعالیٰ عمر دراز عطا فرمائے. باجوہ صاحب کو بھی بہت الحمدللہ ان کی وجہ سے بہت کچھ چینج ہوا ہے. باقی جو کہتے ہیں نا کہ یہ تو صرف چہرے ہیں, کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. اس ملک کا کام اللہ تعالیٰ لے رہے ہیں. جس تبدیل کا لاگو جب حکم لاگو ہوتا ہے نا تو پھر اور چہرے آتے ہیں اور کام کریں گے. آج استحکام پاکستان اتحاد میں ساجدہ احمد اور منصور بلوچ کام کر رہے ہیں. ہم نہیں اچھا کر سکیں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری جگہ دوسرے چہرے لائیں گے, ہماری جگہ دوسرے لوگوں کو لائیں گے. تا قیامت اس ملک نے رہنا ہے, تا قیامت اس ملک نے جو ہے اس دنیا پہ رہنا ہے. انشاءاللہ اس ملک کو کوئی بھی الحمدللہ نہیں ختم کر سکتا, اس ملک کو کوئی بھی برباد نہیں کر سکتا. اور باقی رہی بات اس طرح کے لوگوں کی, تو یہ آتے جاتے رہیں گے. فرعون کے لیے موسیٰ بھی پیدا ہوگا انشاءاللہ, ہوتا آیا ہے, اور انشاءاللہ آگے بھی مزید اسی طرح سے ہی کام ہوگا. ملک پاکستان انشاءاللہ ترقی کرے گا, اور ملک پاکستان کو کوئی بھی انشاءاللہ نہیں مٹا سکتا, نہ ہرا سکتا. پی ڈی ایم دیکھیں یہ وہی بیرونی ایجنڈے پہ کام کرنے والے لوگ ہیں, اور کل تک یہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچتے تھے. میں جہاں تک اس کو دیکھ رہی ہوں تو یہ صرف اور صرف اپنے بچوں کی ووٹر سپورٹر اور اپنے بچوں کی کمپین چلائی جا رہی ہے. اپنے بچوں کے آنے والے مستقبل میں یہ ووٹ بینک بنایا جا رہا ہے. یہ اپنے جلسے جلوس جو ہے اپنی پارٹیز کے لیے کر رہے ہیں. یہ اپنے بچوں کو انٹروڈیوس کروا رہے ہیں ایز اے لیڈر. تو یہ ان کی اپنی خود ساختہ تحریک اور خود ساختہ کمپین ہے جو اپنی پارٹیز کو بچانے کے لیے کی جا رہی ہے. باقی ملک کے مفادات میں نہیں ہے. ملک کے مفادات میں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کل تک ایک دوسرے کو گالیاں دیتے تھے, ایک دوسرے کو سڑکوں پہ گھسیٹنے کا نام لیتے تھے, آج ایک ہی ٹیبل پہ بیٹھ کے کھا رہے ہیں. تو یہ منافق ہیں اور یہ غلط لوگ ہیں. بس باقی الفاظ تو بہت سارے ہیں, لیکن آپ کے پروگرام میں ان کے لیے وہ استعمال نہیں کرنا چاہوں گی. تو ان کا انجام وہی ہوگا جو پہلے ہوتا آیا ہے, اپنی کرپشن کو چھپانے کے لیے اپنے اوپر کیسز. آج ان کو ملک پاکستان کیسے یاد آنے لگ گیا جب ان کی گردن تک ہاتھ پہنچا ہے. اگر اتنے دلیر ہیں تو آئے نا ملک میں آ کے بیٹھ کے اپنے کیسز کا سامنا کریں, ملک میں بیٹھ کے بات کریں. چھپتے کیوں ہیں, ڈرتے کیوں ہیں, بھاگے کیوں ہیں؟ میں دلیر ہوں, میرے پہ کوئی بات ہوگی میں سامنے آ کے فیس ٹو فیس بات کروں گی. ہاں جی میں بیٹھی ہوں, ہاں جی بتائیں. میں اگر صاف ہوں گی, یہ کلیئر ہی نہیں ہے اپنے آپ میں, ان کا موقع سے اپنے آپ کے لیے ہی کلیئر نہیں ہے, تو یہ پاکستان کو کیا پاکستان کے مستقبل کا سوچ سکتے ہیں. یہ اپنی کٹ پتلیاں آپ سامنے لے آئے ہیں. پہلے باپ تھے, اب پھر دادا پردادا سے شروع ہوئے ہیں, اب نانے پر نانے سے شروع ہوئے ہیں, اب آ گئے ہیں نئی نسلوں کے اوپر. تو الحمدللہ پاکستانی عوام پاگل نہیں ہے. ان کا اچھے طریقے سے ان کا جو ہے ان کو جواب دیں گے, منہ توڑیں گے ان کا, کہ منہ کی کھا کے جائیں گے. مولانا فضل الرحمان صاحب سے کوئی بھی نہیں ڈرتا. بات یہ ہے کہ خانہ جنگی نہیں چاہتے بہت سارے پڑھے لکھے لوگ. یہ تو چاہ رہے ہیں کہ ان کو گرفتار کیا جائے, ان کو سیاسی یتیموں کو جو ہے
कोई ना कोई क्रेडिट, कोई ना कोई तमगा मिले कि देखें जी हमने तो जमहूरियत की खातिर जेलें भी काटी हैं। तो ये इनके लिए एजाज की बात है, गिरफ्तारी उसके लिए बदनामी की बात होती है, उस जिसकी कोई इज्जत होती है, जिसको पता होता है मेरी इज्जत और शान पे हर्फ आ जाएगा, ये तो चाहते हैं इनको गिरफ्तार किया जाए। ये गिरफ्तार होने के बाद ताकि एक और जो है मेडल अपने सीने पे सजा लें और कहें कि जी जमहूरियत के लिए हमने कुर्बानियां दी, जमहूरियत के लिए नहीं, बहुत सारे हलवे की प्लेटों के लिए, बहुत सारी मार्केटों के लिए, बहुत सारी नाजायज अराजियों के लिए, बहुत सारे जो है लूटी हुई मुल्क की दौलत के लिए इन्होंने कुर्बानियां देनी होती हैं और इन्होंने ये तमगा लेना होता है, क्योंकि इतने सालों की जेल काटने के बाद फिर या कि बहुत सारे मासूम लोगों को बेवकूफ बनाते हैं कि हम आपके लिए और जमहूरियत के लिए जेल में गए। तो हमारे जो लोग हैं बड़े समझदार हैं, हमारे इदारे, वो ऐसा काम नहीं करेंगे। वो बेहतर तरीके से, हाँ ठीक है आप कह रहे हैं सियासतदानों को फौरन नैब पकड़ती है ये करते, लेकिन उसके बाद क्या तमाशा लगता है, मुल्क में अंदर ही खाना जंगी शुरू करवा दी जाती है, मुल्क में मुजाहरे शुरू, तोड़फोड़ शुरू करवा दी जाती है। तो ऐसे इन्होंने आलाकार अपने पाले हुए हैं, ऐसे लोग हैं इनके पास कि इन्होंने ऑलरेडी उनको जो है तैयार किया होता है कि जैसे हम पे कोई बात है तुम बस शोरो गुल और धूम धड़का शुरू कर देना। इनको तो मौका चाहिए, तो ऐसा तो मौका नहीं देना। मैदान खुला है और नाचे जितना नाच सकते हैं, इसका हल कोई नहीं है, लोगों को इनकी असलियत नजर आ रही है। तो मेरे ख्याल में मौलाना फजल रहमान का इंजाम जो है मौलाना अख्तर शिरानी और हाफिज जो हमारे सेनेटर हाफिज हुसैन अहमद साहब है, वही लगता है कि वो उनको कोई डैमेज करें, हम उन्हें गिरफ्तार नहीं कर सकते। जी बिल्कुल, इसके इनका हल यही है, इनका हल ही यही है कि इनकी जड़ों को खोखला कर दिया जाए। इनका हल ही यही है, इनको नोटिस ही ना किया जाए। वो कहते हैं ना जंगल में मोर नाचा किसने देखा। जिस दीवार पे खड़े उसमें से नीचे से सीढ़ी मतलब खींच ली जाए। अच्छा, आपके हाथ में ये जो निशान है ये क्या है? ये अंगूठी इतनी बड़ी कैसे है? ये इतनी बड़ी अंगूठी कैसे आई? ओ अच्छा, ये मेरी मोहब्बत का इजहार है अपने इदारों से मोहब्बत का इजहार है। ये स्ट्रॉन्गेस्ट इदारा है, उससे मोहब्बत का इजहार है। ये मेरे हाथ पे रहती है। अब मैं इस इदारे की तो नहीं हूँ, लेकिन मुझे इससे मोहब्बत है तो मैंने हाथ में पहनी हुई है। ये तो मोहब्बत का इजहार है, अगर उन्होंने नारे लगाए हैं तो ये मोहब्बत का इजहार है उनका। और हमारे साथ होने वाले गलत दुश्मनी और हमारे मुल्क में दरअंदाजी, ये गवाही है उनकी कि वाकई ये लोग गलत कर रहे हैं और इन्होंने किया है। साजिदा अहमद, चेयरपर्सन इस्तेकाम पाकिस्तान इत्तेहाद, मेरे साथ इस इंटरव्यू के लिए मैं आपका शुक्रिया अदा करूं। नाज़रीन, यही था मेरा आज का प्रोग्राम। आपने देखा मैं चूंकि इनका कोई सियासी किसी जमात से ताल्लुक नहीं है, वरना सवाल सख्त भी हो सकते थे, और फिर चूंकि ये भी पाकिस्तान के डिफेंस के लिए, इस्तेकाम के लिए काम करती हैं और ज़ाहिर एक समाजी तंजीम बनाकर मुल्क के इस्तेकाम के लिए कोशिशां हैं दुनिया भर में, पाकिस्तान में भी। और लेकिन इनका मैसेज लाउड एंड क्लियर है और हर पाकिस्तानी जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ता है और सब हलाली परचम को सल्यूट करता है, पाकिस्तान को खुशहाल देखना चाहता है, पाकिस्तान को जमहूरी, सियासी, माशी तौर पर मजबूत देखना चाहता है और कश्मीर की आज़ादी चाहता है, इस्लाम की सरबुलंदी चाहता है। उसको हमेशा कोई भी एफर्ट करे इस्तेकाम पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान को स्ट्रेंथन करने के लिए, तो हमें उसका साथ देना चाहिए। अपना और अपने गिरदनवाल के लोगों का ख्याल रखिएगा। अपने मेजबान शिराज खान को इजाजत दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।